बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम नाज़रीन व सामाईन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने रमज़ान की अहमियत के सिलसिले में शाबान के आखिरी दिन जो सहाबा कराम अलैहिम रिदवान के सामने खुतबा इरशाद फरमाया, आज मैं इंशाअल्लाह वो खुतबा आपके सामने बयान करूँगा। ये खुतबा मिशकात शरीफ के अंदर ये मौजूद है। चनांचे हज़रत सय्यदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत कि आप फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने शाबान के आखिरी दिन हमें वाज़ फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए लोगों, तुम पर अज़मत वाला महीना साया फिगन हो रहा है। अभी रमज़ान शरीफ आया नहीं, बल्कि इसके आने से पहले ही सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इसकी इत्तला दे रहे हैं ताकि इसकी अहमियत पैदा हो और सहाबा कराम अलैहिम रिदवान रमज़ान के आने से पहले पहले इसकी तैयारी कर लें। और इसी रिवायत में ये भी इरशाद फरमाया सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये महीना साया फिगन हो रहा है। जिस तरीके से दरख्त का साया सूरज की तपिश से रोकता है, इसी तरीके से रमज़ान ये मोमिनों को अपने साए में लेकर दुनियावी उखरवी अजाब से महफूज रखता है। आगे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये महीना बरकत वाला है जिसकी एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से बेहतर है। ये वो महीना है जिसके रोज़े अल्लाह तबारक व तआला ने फ़र्ज़ किए और जिसकी रात का क़याम नफल बनाया। अब यहाँ पर नफल से लुग़वी माना मुराद है, इस्तिलाही माना इसका मुराद नहीं है। इसका लुग़वी माना है ज़्यादा होना, यानी एक ऐसी शय इस महीने में जो अल्लाह तबारक व तआला ने ज़्यादा की है, यानी ऐसी नमाज जो अल्लाह तबारक व तआला ने इस महीने में वो ज़्यादा की है। वो कौन सी नमाज है? नमाज तरावी। यहाँ पर नफल से इस्तिलाही माना मुराद नहीं है, क्योंकि नफल का इस्तिलाही माना एक इस्तिहबाब की सूरत में आता है, जबकि तरावी की नमाज या सुन्नत मुअक्कदा में से है। आगे सरकार ने इरशाद फरमाया, जो इस माह में नफल भलाई से कुर्ब इलाही हासिल करे तो गोया उसने दूसरे महीने में फ़र्ज़ अदा किया, और जो इसमें एक फ़र्ज़ अदा करे तो ऐसा होगा जैसे इसने दूसरे महीने में 70 फ़र्ज़ अदा किए। ये रमज़ान के आम दिनों की बात है कि जो कोई इसमें नफल काम करेगा अल्लाह तबारक व तआला उसको फ़र्ज़ के बराबर सवाब अता फरमाएगा। जो फ़र्ज़ की अदायगी करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला 70 गुना ज़्यादा, यानी 70 फ़राइज़ का उसको सवाब अता फरमाएगा। ये आम रमज़ान के जो आम दिन है ये उसकी बात है, जबकि जुम्मे वाले दिन और शब कदर में अल्लाह तबारक व तआला इसका सवाब मज़ीद बढ़ा देता है। आगे सरकार ने इरशाद फरमाया, ये सब्र का महीना है कि बाकी महीने में खाओ पियो अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करो, लेकिन इस महीने में ना खाओ बल्कि सब्र करो। इसी तरीके से सो मत, बल्कि उठकर ये तरावी की नमाज अदा करो या नवाफिल वगैरह दीगर अदा करो। ये सब्र का महीना है। आगे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये सब्र का महीना है और सब्र का सवाब जन्नत है। ये गुरबा की गमख्वारी का महीना है कि इसमें उमरा यानी अमीर लोग गरीबों की गमख्वारी करते हैं। इफ्तार का सिलसिला होता है, इफ्तार करवाते हैं, इसी तरीके से राशन वगैरह तकसीम करते हैं। आगे सरकार ने इरशाद फरमाया, ये वो महीना है जिसमें मोमिन का रिस्क बढ़ा दिया जाता है, हिस्सी तौर पर भी बढ़ा दिया जाता है और मानवी तौर पर भी बढ़ा दिया जाता है। हिस्सी तौर पर तो इस तरीके से बढ़ाया जाता है कि रमज़ान के महीने में मोमिनों को वो नेमतें मिलती हैं जो आम महीनों में वो नेमतें खाने को नहीं मिलती, और मानवी तौर पर भी इसमें रिस्क बढ़ा दिया जाता है कि इसमें इबादत की जो लज्जत है वो दीगर महीनों से ज़्यादा पैदा हो जाती है। आगे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो इस महीने में किसी रोज़ेदार को इफ्तार कराए तो उसके गुनाहों की बख्शिश, उसकी गर्दन की आज़ादी और उसे रोज़ेदार का सवाब मिलेगा। यानी जो रोज़ेदार को इफ्तार कराएगा तो उसको 3 जज़ा मिलेगी। पहली जज़ा तो उसको ये मिलेगी कि उसके गुनाहों की बख्शिश कर दी जाएगी, यानी गुनाहों से मुराद गुनाह सगीरा की बख्शिश कर दी जाएगी। नंबर 2, उसको जहन्नम से आज़ाद कर दिया जाएगा। और तीसरी जज़ा इसको ये मिलेगी कि इसको रोज़ेदार का सवाब मिलेगा, इसको रोज़ेदार का सवाब मिलेगा। अब जो मसाजिद में जो इफ्तार वगैरह बेचते हैं या रोडों पर और हालों में जो इफ्तार करवाते हैं, इनकी असल यही हदीस पाक है। लेकिन एक बात का ख्याल रखिएगा कि रोज़ेदार को इफ्तार कराने से रोज़े का सवाब मिलेगा, लेकिन रोज़ा अदा नहीं होगा। लिहाजा अगर उमरा यानी अमीर अशखास सिर्फ गरीबों को इफ्तार करवा लें तो ये नहीं कि आप रोज़े से बेनियाज हो जाएंगे वो, बल्कि उनको रोज़ा रखना ये लाजमी और ज़रूरी है। रोज़े का सवाब तो मिलेगा लेकिन रोज़ा अदा नहीं होगा।
یہ سن کر اچھا ہم نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، ہم میں سے ہر شخص کے پاس وہ نہیں جس سے روزہ افطار کرائے۔ یعنی صحابہ کرام علیہم رضوان نے یہ سمجھا کہ روزہ افطار کرانے سے مراد یہ ہے کہ روزے دار کو سیر ہو کر کھلائے، اور ہمارے پاس اتنی گنجائش نہیں ہے کہ ہم روزے دار کو سیر ہو کر کھلائے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو دے گا جو روزے دار کو ایک گھونٹ دودھ یا کھجور یا گھونٹ بھر پانی سے افطار کرائے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ اس کو سیر ہو کر کھلائے، یہ ضروری نہیں ہے، بلکہ اگر ایک گھونٹ پانی بھی پلا دیا جس کے پاس استطاعت نہیں ہے، یا ایک کھجور کا دانہ ہی دے دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی یہ ثواب عطا فرمائے گا۔ اور جو روزے دار کو سیر ہو کر کھلائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے میرے حوض سے پانی پلائے گا کہ کبھی پیاسا نہ ہوگا۔ یاد رکھیے گا، جس طریقے سے دنیا میں کھانے کی اشد ضرورت پڑتی ہے، اسی طریقے سے کل بروز قیامت پیاس کی شدت ہوگی، کہ وہاں پر بھوک وغیرہ کی شدت نہیں ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کل بروز قیامت جنت سے ایک نہر جاری فرمائے گا حوض کوثر کی، اور اس حوض کوثر سے مؤمنین اس سے سیراب ہو کر پانی پئیں گے انشاءاللہ۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو اس سے پانی پلوائے گا، اور وہاں پر مومنوں کی پیاس ختم ہو جائے گی۔ جنت میں بھی جائیں گے تو ان کو پیاس نہیں لگے گی، جنت میں جاتے کے ساتھ ہی ان کی بھوک بھی ختم ہو جائے گی۔ جنت میں بھوک اور پیاس نہیں ہے، کیونکہ بھوک اور پیاس ایک تکلیف ہے، اور جنت میں تکلیف بالکل بھی نہیں ہے۔ وہاں پر جو بھی چیزیں کھائیں گے یا پئیں گے بطور لذت اس کو پئیں گے یا کھائیں گے۔ آگے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو میرے حوض سے پانی پیے گا کبھی پیاسا نہ ہوگا حتیٰ کہ جنت میں داخل ہو جائے۔ یہ وہ مہینہ ہے جس کے اول میں رحمت، بیچ میں بخشش، اور آخر میں آگ سے آزادی ہے۔ رمضان کے 3 عشرے آپ تمام مسلمانوں کو پتہ ہی ہوگا کہ پہلا عشرہ ہے رحمت کا، دوسرا عشرہ ہے مغفرت کا، اور تیسرا عشرہ ہے جہنم سے آزادی کا۔ رحمت سے مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تراویح پڑھنے کی اور روزے رکھنے کی استعداد یعنی طاقت پیدا فرماتا ہے، اور مزید جو نعمتیں ملیں گی اس کی بھی استعداد اور طاقت پیدا فرمائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ۔ رحمت سے مراد یہ ہے، بخشش سے مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ صغیرہ کی بخشش فرمائے گا۔ جب اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے تو آخری عشرے میں جہنم سے آزادی یعنی اس کے جنتی ہونے کا اعلان کر دیا جائے گا۔ آخر میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اسی روایت میں فرماتے ہیں، اور جو اس مہینے میں اپنے غلام سے تخفیف کرے، تخفیف سے مراد یہ ہے کہ ہلکا کام دے، اس کو کم ٹائم دے رمضان کے مہینے میں، تاکہ روزہ اچھے طریقے سے وہ ادا کر سکے، اس کو تکلیف وغیرہ نہ ہو روزے کی ادائیگی کے سلسلے میں۔ اور جو اس مہینے میں اپنے غلام سے تخفیف کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بخش دے گا اور آگ سے آزاد فرما دے گا۔ تو ہمیں چاہیے ان باتوں کو اپنے ذہنوں میں محفوظ رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ان باتوں کو ذہن میں محفوظ رکھ کر دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔